तो शाहबाज भाई सुन लो, अवाम की ताकत से हम आपकी हुकूमत को बिल्कुल फारिग करेंगे। अवाम हुक्मरान होंगे इधर, वो हम करेंगे, वो आपको बताना चाहते हैं, ना हम गालियां देंगे आपको। मैं अपने साथियों से मशवरा करूंगा, हम गिलगित से लेकर कोयटा, बलूचिस्तान, सिंध के शहरों तक ऐसे ऐसे अवामी कर्फ्यू लगाएंगे कि आप वहां से गुजर नहीं सकेंगे। ना हम किसी को गाली देंगे, ना हम किसी को गोली मारेंगे, ना हम किसी को डंडा मारेंगे। लेकिन एक बात मैं पाकिस्तान की तमाम अवाम से कहता हूं कि बांग्लादेश ने अपनी बात पूरी कर दी, उसके बाद श्रीलंका ने अपना काम कर दिया, अभी नेपाल ने कर दिया, अब हमारी बारी है। और हमारी बारी इसलिए बेहतर होगी, और होगी जरूर। मैं तो पाकिस्तानी अवाम से, मैं इतना बड़ा आदमी नहीं हूं। हमारे मुल्क में बेईमानी के खिलाफ, झूठ के खिलाफ, धोखे के खिलाफ, इन पाकिस्तान में बिल्कुल सब चीज, सब एवरीथिंग इज फॉर सेल। न मेरिट है, न इज्जत है, न फलाना है, न हकूक है। 4 ग्रेड से लेके और 19 ग्रेड तक तमाम नौकरियां मार्केट में पड़ी हुई। जमीर, जो आदमी जमीर बेचता है, जो आदमी अपना मन बेचता है, जो अपनी ईमानदारी बेचता है, उसको वफादार पाकिस्तानी समझा जाता है। ये जो निज़ाम शहबाज एंड कंपनी ने बनाया है, इसने पाकिस्तान की हमारी तमाम जमहूरी मेहनत पे पानी फेर दिया। 10 साल नवाज शरीफ साहब पता नहीं कहाँ थे, बेनजीर गरीब, कभी पेरिस में, कभी लंदन में। दुख होता है, बेनजीर जुल्फकार अली भुट्टो की बेटी है। भुट्टो इस आईन का बनाने वाला था। बेनजीर इस मुल्क की जमहूरियत की चैंपियन थी, उसकी पार्टी इस गुनाह में शरीक है। नवाज शरीफ जो भी था, जहां से वो निकला था, आखिर वो ये समझ गया कि यहाँ जासूसी इदारों और अफवाज का सियासत में मुदाखलत बर्बादी का रास्ता है। वो पाकिस्तान के एक बड़ा स्टेटमेंट बना, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। गरीब को भगा के वो गरीब पहुंच गया, लंदन पहुंच गया। बेनजीर के बच्चे यहाँ इस बेदबख्त बेईमान उसके साथ है, गवर्नमेंट के साथ है। ये हमें काबिल कबूल नहीं है, किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। ना हम किसी को गाली देंगे, ना हम किसी को गोली मारेंगे, ना हम किसी को डंडा मारेंगे। लेकिन एक बात मैं पाकिस्तान की तमाम अवाम से कहता हूं कि बांग्लादेश ने अपनी बात पूरी कर दी, उसके बाद श्रीलंका ने अपना काम कर दिया, अभी नेपाल ने कर दिया, अब हमारी बारी है। और हमारी बारी इसलिए बेहतर होगी, और होगी जरूर। बिल्कुल शाहबाज भाई सुन लो, अवाम की ताकत से हम आपकी हुकूमत को बिल्कुल फारिग करेंगे। अवाम हुक्मरान होंगे इधर, वो हम करेंगे, वो आपको बताना चाहते हैं, ना हम गालियां देंगे आपको। मैं अपने साथियों से मशवरा करूंगा, हम गिलगित से लेकर कोयटा, बलूचिस्तान, सिंध के शहरों तक ऐसे ऐसे अवामी कर्फ्यू लगाएंगे कि आप वहां से गुजर नहीं सकेंगे। हम तमाम अवाम से कहेंगे, एक दिन हम मुकर्रर करेंगे। अभी इन्होंने जो रोना रोया, बम्बारियां, छोटे छोटे बच्चे 2-2 साल के, और फिर उस पर यह जुल्म, नमक पाशी जख्मों पे कि जी कोई हुआ ही नहीं, पता नहीं कहां से धमाका पड़ा, उस घर में बम बने। क्या मैसेज देना चाहते हो? चिरा में जो कुछ हुआ है, जो उनके मुतालिबात हैं, तारीख तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान उनकी मुकम्मल हिमायत करती है। अलबत्ता उनसे अपील करते हैं कि ये कोने में हमारी तारीखों का कुछ नहीं बनेगा। हमने मिल बैठ के सारे खैबर पख्तूनख्वा में, सारे सिंध में, सारे बलूचिस्तान में, पंजाब में थोड़ी सी बात पे मारती है, ये किस पर नहीं, सीधी बात करो, अल्लाह को हाजिर और नाजिर जान के बात करो। 26th अमेंडमेंट, बेसिक ह्यूमन राइट्स, अदलिया की आज़ादी, रूल ऑफ लॉ, इस पे अपनी राय जाहिर कर दो। हमारे वोट उस आदमी के पास जाने चाहिए जो इनके खिलाफ हो, एक जमहूरी पाकिस्तान के हक में हो। इंशाअल्लाह पाकिस्तान चल पड़ेगा। भी जलसे भी हो रहे हैं, जलसे इलाज नहीं होगा, हमने जुलूस निकालने होंगे डिस्ट्रिक्ट वाइज हर जगह, और हम ये कर सकते हैं।
ہم یہ کر سکتے ہیں اگر ہم ایک دن مقرر کر دیں. باجوڑ کے لوگ، خیبر کے لوگ، رنڈی کوتل کے لوگ، پشاور کے لوگ، فلانا جگہ کے لوگ، گلگستان کے لوگ، کوئٹہ کے لوگ، ملتان کے لوگ، ہم نکل آئیں سڑکوں پہ اور ہم یہ اعلان کریں کہ بھائی جمہوری پاکستان ہوگا، آئین کی بالادستی ہوگی، بے انصافی کسی کے ساتھ نہیں ہوگی. لاکھوں لوگ نکلیں گے اور یہی ان کے تابوت میں آخری کیل ہوگا. اس کے لیے ہم کوشش کریں گے، ہمارا ساتھ بھی دیں، جج صاحب کی طرح ہمارے ساتھ شامل ہوں. ہم رابری نہیں کرنا چاہتے، ہماری رہنمائی کریں. آپ ہماری رہنمائی کریں. ایک آدمی، دو آدمی کے نعرے سے آئین بحال نہیں ہوگا. آئین بحال ہوگا تو ایک جمہوری متفقہ ایک ہمت سے بحال ہوگا. اور پاکستان کے عوام اب اس انقلاب سمجھیں یا اس کے انتظار میں ہے. بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا ہے اس میں کچھ کمیاں تھیں، سری لنکا میں، یا ابھی جو یہاں ہوا ہے یہاں نہیں ہونے چاہیے. ہم انشاءاللہ بڑے آسان سے، بڑے بہترین جمہوری انداز میں، ہماری خواہش ہے کہ ہم کوئی نقصان کیے بغیر، کسی کو گولی مارے بغیر. یہ ان ججوں سے غداری ہے جن ججوں نے ایک نہیں، دو نہیں، 4 دفعہ ہمارے بعض ججوں نے اپنے صرف آئین کی بالادستی کے لیے اپنے بچوں کے پیٹ میں لات ماری اور غیر آئینی طور پہ حلف نہیں اٹھایا. سینکڑوں بچے ہماری MRD کی تاریخ میں گولیوں کا نشانہ بنے. سینکڑوں بچوں کو کوڑے پڑے. بہت سارے لوگ پھانسی پہ چڑھے. بس یہ ایویں چلا گئے، بس بسم اللہ شہباز بھائی آئے گا اور آصف بھائی لانا کرے گا. نہیں، یہ نہیں ہوگا. بس ہم نکل پڑے ہیں. ہمیں ہے حکم اعظم لا الہ الا اللہ، اس کے ساتھ ہمارا ساتھ دیں. آپ کی بڑی مہربانی. گاڈ بلیس یو. سر جی سوال یہ 6/6 یہ بارشیں شروع ہوئی سوابی سے، جی بنیر سے شروع ہوئی. شاید آپ سوئے ہوئے تھے یا شاید دیکھا نہ ہو یا آپ کی نظر کمزور ہو. سب سے پہلے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لوگ، یہاں سے جو پانی آیا 3 دن بعد پنجاب میں جمع ہوا ہے. یہاں پہاڑوں سے جو پانی بہا ہے 4 دن بعد سندھ میں جمع ہوا ہے. ہم گئے انسان بنیر کا سا علاقہ، سوابی کا انہوں نے دیکھا خود. میں خود اپنے ساتھیوں سے میں سوابی گیا، میں بنیر گیا، میں ان گاؤں تک گیا جہاں ایک ہی ہر بہت سارے خاندانوں کے 38 آدمی ایک ساتھ مرے تھے، بڑے بڑے پہاڑوں کے نیچے. آپ کی نظر کمزور تھی، پتہ نہیں. میں پنجاب کی طرف میں آ رہا ہوں. میں یہاں سے شروع ہوا تھا، یہ بربادی یہاں شروع ہوئی تھی. 5 دن بعد یہ پہنچی پنجاب اور سندھ. وہاں جو بھی ہماری پارٹیوں کے لوگ ہیں، ہم سارے گئے، ہم گئے، کام کر رہے ہیں، سب ہم اس کا حصہ ہے، کام کر رہے ہیں وہاں پر، ہم جگہ جگہ کام کر رہے ہیں. اور یہ وہ اس کی بنیاد نہیں ہوتی. ایک غلطی کسی بے انصافی کو سپورٹ کرنے کی بنیاد نہیں بنتی. پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے. یہ سب ابھی میں تو شریف بہت ہی وہ آدمی ہوں، یہ جیسا بیٹے ہیں. آرٹیکل 6 ان سب پہ لاگو ہوتا ہے. وائلیشن آف کانسٹیٹیوشن، ایبروگیٹ کرنا، وائلیٹ کرنا، سسپینڈ کرنا. وہ تو ہم نہیں کریں کہ شہباز کو ہم کہیں کہ جی شہباز کو پھانسی دو. پھانسی دینے نہیں، کہنا سر نیچے، تاکہ وہ توبہ کرے کہ نہیں بس میں نے غلطی کی اور آئین بار ہونا چاہیے. جی بسم اللہ.